बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शिराज राठौर और आप देख रहे हैं अदराक न्यूज़। नाजरीन, हम इस वक्त मौजूद हैं इस्लामाबाद F8 कचहरी यानी कि साबक कचहरी, जो 1982 में यहाँ पर कायम हुई और साल 2023 में यहाँ से शिफ्ट होकर G11 चली गई। नाजरीन, अदालतें तो यहाँ से मुंतकिल हो गई, लेकिन वकला के जो चैम्बर हैं वो ताहाल यहाँ पर मौजूद हैं। आज वकला से जानने की कोशिश करेंगे कि वो चैम्बर यहाँ से किस किस्म की रुकावटें दरपेश हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नादर सदीकी साहब, जो कि F8 कचहरी के सीनियर तरीन वकील हैं। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जो यहाँ से कचहरी 1982 में जो कायम हुई, वो यहाँ से G11 में शिफ्ट हुई, उसके क्या असरात मरतब हुए, उनसे जानते हैं। बेसिकली इस्लामाबाद के मास्टर प्लान में जुडिशल कम्प्लेक्स का कोई वजूद ही नहीं था, इसीलिए ये मुख्तलिफ़ जगहों पे आर्जी तौर पे ये कचहरी का एक स्ट्रक्चर जो है वो काम करता रहा। अब जब ये G11 में जब हुई है तो ये एक प्रॉपर जुडिशल कम्प्लेक्स था, लेकिन जो सबसे बड़ा इसमें एक सेटबैक है कि वहाँ कचहरी में अब दो इस्लामाबाद के जो है ना पार्ट वहाँ पे काम करे, ईस्ट और वेस्ट। वहाँ पे कम्प्लेक्स जुडिशल कम्प्लेक्स छोटा है और सेटअप जो है वो उन जो इस वक्त वकला और क्लाइंट्स और केसेस के हवाले से वो उस पे मेयार पे पूरा नहीं उतर रहा, और उस पे सबसे ज़्यादा जो सफ़र हो रहे हैं ना वो हो रहे हैं वकला और क्लाइंट्स। सेकेंडली ये है कि उनकी मूवमेंट जो है क्या है कि कभी वो G10 भागते हैं और कभी G11 जाते हैं। तो ये डिस्टर्बेंस जो है ना वो उनके प्रोफेशन पे ना बड़ी असरअंदाज हो रही है। बल्कि यकीन करें समटाइम्स तो ऐसा होता है कि यार वकालत छोड़ ही दो, और यहाँ से फिर F8 में अगर उधर से क्या है बैठने की जगह नहीं है, वहाँ पे 1-2 बजे तक या जब भी कोर्ट टाइम है उसके बाद फिर हम इधर आके बैठ जाते हैं। और ये आने जाने में यानी F8 से G11, F8 से G10, G10 से G11, G11 से G10, ये एक ऐसा मतलब है एक एक्टिविटी है ना जो फिनांशी तौर पे भी और मेंटली तौर पे भी हमें डिस्टर्ब कर रही है। और जो क्लाइंट हैं वो बेचारे सारे तो गाड़ियों पे नहीं ना होते, कि गरीब क्लाइंट भी हैं बेचारे जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए कोई ट्रांसपोर्टेशन के वहाँ पे कोई इंतज़ामात नहीं है कि वो टाइम पे कोर्ट पे पहुँचाएँ। तो इसलिए हमारे लिए तो ये एक तकलीफ़ दे और अज़ियतनाक अमल बन चुका है। इसका वाहिद हल है कि चैम्बर्स और अदालतें एक ही जगह पे हों, और वो G10 में मुमकिन है, लेकिन इसकी तरफ सोचा नहीं गया। सर, ये जो कचहरी यहाँ से शिफ्ट हुई है, क्या समझते हैं क्या मसाइल हैं वकला को? यहाँ पे असल में 40-42 साल से कचहरी यहाँ पे ही थी। इस्लामाबाद की पूरी आबादी और वकला कम्यूनिटी यहाँ पे बड़े कंफर्टेबल तरीके से मामला चला रहे थे। ठीक है, कोई प्रॉपर वो सहूलत नहीं थी, लेकिन मेरा इसमें ये मौक़िफ़ है कि जहाँ गवर्नमेंट ने 40 साल किराया दिया है इन दुकानों का, वो मज़ीद 1 साल किराया देते, और जब तक कम्प्लेक्स लायर्स का और लिटिगेंट के लिए प्रॉपर सहूलत बन जाती तो उसके बाद शिफ्टिंग करते। अभी ये सिचुएशन है कि वहाँ आप खुद जाके विज़िट करें, वो बिल्डिंग जो है वो चारों तरफ से वो कवर्ड है, और उसमें सुबह 8 बजे 8:15 बजे तकरीबन 10 से 15 हज़ार बंदा इंटर हो जाता है। और मेरे लिहाज से कामन बंदे के देखने में सिक्योरिटी के लिहाज से भी इंतहाई रिस्की है वो एरिया, कि वहाँ पे कोई प्रॉपर सहूलत नहीं है। वो यानी आप कहीं आप आगे पीछे कोई निकलने का एग्ज़िट नहीं है वहाँ पे इमरजेंसी की सूरत में, खुदा न खास्ता अल्लाह महफूज रखे। तो बाकी ये है कि जब इसमें कसूरवार हमारी बार की लीडरशिप भी है, और सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट भी इसमें है कि गवर्नमेंट को ये सारी चीज़ें देखनी चाहिए थी कि हम ये 40 साल से जो लोग बैठ रहे हैं उनकी प्रॉपर जब तक सहूलत नहीं बन जाती उस वक़्त तक ये चीज़ें शिफ्ट नहीं होनी चाहिए थी। अब एक स्टेप इन्होंने ले लिया है जिससे कम से कम मेरे रफ़ अंदाज़े के मुताबिक यहाँ पे जो लोग काम कर रहे थे 15 से 20 हज़ार फैमिलीज़ अफेक्ट हुई हैं इस शिफ्टिंग से, जिनका ज़रिया माश यहाँ पे था। वो स्टाम्प वेंडर हूँ, वो नोटरी हूँ, वो चाय बेचने वाले हूँ, और वो वकला हूँ।
اور اس میں بہت سارے وکلاء اپنے اپنے نیٹو علاقے واپس چلے گئے ہیں صرف یہاں پہ پراپر جگہ نہ ہونے کی وجہ سے۔ ایک اور بات کا بھی اضافہ کروں کہ سب سے زیادہ جو افیکٹ ہو رہا ہے اس میں وہ لیٹیگنٹ ہو رہا ہے، وہ جس کے پاس مثلا آپ دیکھیں یہاں پہ ٹرانسپورٹ لگی ہوئی تھی، ویگنیں آ رہی تھیں، میٹرو آ رہی تھی اور بہت ساری سہولیات تھیں جن سے لوگ یہاں پہ بآسانی پہنچ جاتے تھے، اور پھر وکیلوں کے چیمبر یہاں پہ تھے جہاں پہ لیٹیگنٹ آ کے جو ہے تھوڑا سا ریسٹ کرتے تھے، اس کے بعد عدالت میں پیش ہوا، پھر واپس آ کے چیمبر میں بیٹھ گیا۔ اب وہاں پہ G11 ٹرانسپورٹ کا بھی سب انتہائی اہم ایشو ہے، جس کی طرف نہ CDA کوئی ایسی توجہ دے رہی ہے، نہ ہی ڈسٹرکٹ انتظامیہ توجہ دے رہی ہے کہ وہاں پہ کوئی روٹ مقرر کر دیا جائے جس سے غریب لیٹیگنٹ جو ہے جو اپنی سواری افورڈ نہیں کر سکتا وہ بآسانی پہنچ سکے۔ 11 سے یہاں تک تقریباً 10 سے 12 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ 10 سے 12 کلومیٹر کے فاصلے پر اس وقت چیمبرز ہیں، اور جہاں پر جو وکلا بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ایک غیر یقینی صورتحال میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ کب گرا دیے جائیں۔ 3 سے 4 سال کا ابھی تک آپ کا اسٹیمیٹڈ پروجیکٹ ہے جو چیمبرز بنا رہے ہیں، اور جو چیمبرز بن رہے ہیں وہ بھی کوئی 6000 کی لگ بھگ بار ہے، اور وہ بھی کوئی 3000 کے لگ بھگ کہہ رہے ہیں کہ ابتدا میں چیمبرز بنیں گے۔ یہ تو آپ کو ہمیں سب کو پتہ ہے کہ 3000 نہیں بنیں گے، پہلے شفٹنگ کریں گے، اور پھر اس کے بعد جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ چیمبرز کی تقسیم کیسے ہوگی۔ اس پر بھی وکلا میں اختلاف پایا جا رہا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں سینئرز کے اعتبار سے کیا جائے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے باقاعدہ قرآن اندازی کی جائے۔ یہاں پر بھی بالفرض اگر اس کو سینئرٹی کے اعتبار سے آپ چیمبرز دیتے ہیں تو پھر جو یوتھ ہے اس کا کیا قصور ہے۔ دوسرا، چیمبرز کو سول کورٹ سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر بنانا۔ اب جون جولائی کی اگر گرمی ہو تو اس میں آپ اندازہ لگائیں کہ ایک وکیل کو 3 سے 4 چکر اس طرف اگر لگانے پڑ جائیں، چلو نوجوانوں کی ہم بات نہیں کرتے، بزرگ وکلا کی بات کر لیں تو ان کے اوپر کیا گزرے گی۔ نہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری، نہ ہائی کورٹ، نہ سپریم کورٹ آف پاکستان، نہ ایگزیکٹو اتھارٹی، نہ لائرز، کسی نے اس کے بارے میں سوچا نہیں ہے۔ اننیسیسری جگہوں پر پیسے خرچ ہوتے ہیں، کلب بنائے جاتے ہیں، مختلف قسم کے انٹرٹینمنٹ کے پارک بنائے جاتے ہیں۔ انصاف کا شعبہ اہم شعبہ ہے، 3 شعبے ہیں جو بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ شعبے سارے اہم ہیں لیکن کچھ شعبے بہت زیادہ اہم ہیں۔ تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ جو یہ کچہری ہے انہوں نے جلد بازی میں بنایا ہے، انہوں نے ایمرجنسی میں کام کیا ہے، پری پلاننگ نہیں ہے۔ جہاں پر پری پلاننگ نہ ہو، ہر کام کو بنانے کے لیے پہلے پلان کی جاتی ہے، جو کام بغیر پلان کے بغیر ترتیب کے کیا جاتا ہے وہ ڈسٹربنس پر۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنے جو ریسورسز ہیں ان کو استعمال کر کے یہ جو چیمبرز ہیں، یہ جو خستہ حالت کے اندر یہ جگہ پڑی ہوئی ہے، ان کو بھی پراپر فیسلٹی اسی کے قریب دی جائے تاکہ جو لوگ ہیں اپنے مسائل کے لیے آتے ہیں یہاں پہ مختلف اپنے کیسز میں، اور جو پولیس ہے ہماری وہ بھی جو ملزم کو پیش کر رہا ہے اور جو بھی پروسیس ہوتا ہے کچہری کے تھرو، تو وہ ایزی ہو جائے گا بہت زیادہ، وکیلوں کے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی۔